नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान, सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। आज हम तौबा पर बात करेंगे। आप अपनी आँखें बंद करके तसव्वुर करें कि आप मर चुके हैं और आपको कब्र की तरफ ले जाया जा रहा है। इसके बाद क्या होगा? आपको दफन करके आपके बहुत प्यारे, बहुत अपने वापस आ जाएंगे। कुछ दिन गम की हालत में रहेंगे, आहिस्ता आहिस्ता अपनी नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ लौट जाएंगे और फिर कभी कभार हम एक अच्छी याद की सूरत में उनको याद आया करेंगे। ये तो था प्यारों का अहवाल। अब हमारा क्या होगा? कब्र में पहुंचने के बाद हम जितने भी अमीर थे, हम जितनी भी आसाइशों के आदी थे, हम जितने भी मशहूर थे, हम जितने भी पावरफुल थे, सब ख़त्म। जिन कामयाबियों के हसूल के लिए ज़िंदगी भर अपनी तमाम ज़हनी जिस्मानी ताकतें सर्फ करते रहे, सब ज़ीरो। अब क्या होगा? आप कहाँ खड़े हैं? इस वक्त के लिए क्या आपने कुछ जमा कर रखा है? क्या आपके पास कुछ ऐसा है कि जिससे आपकी कब्र जन्नत का बाग बन जाए? अब अपनी आंखें खोलें। आएँ आज हम मिलकर अपनी कब्र को आरामदेह बनाने के लिए कोशिश शुरू करें। और इसका पहला स्टेप है कि आज तक के किए हुए तमाम सगीरा और कबीरा गुनाहों से तौबा करें। तौबा के लिए 3 चीज़ें ज़रूरी हैं, जिसके अंदर एक तो जो गुनाह किया गया है उस पर सच्चे दिल से नादिम और पशेमान होना। दूसरे, दिल में पुख्ता इरादा कर लेना कि आइंदा मैं इससे बाज रहूँगा। और तीसरे, तौबा के बाद दिल में गुनाह के लिए नफ़रत पैदा हो जाना। हम सबसे गुनाह सरज़द होते हैं, हम इंसान हैं, जितना भी बचना चाहें नहीं बच पाते। आप और मैं अगर सोचें तो हम सर से पैरों तक गुनाहों में लुथड़े हुए हैं। लेकिन मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा रब, हमारा बादशाह, हमारा मालिक हमें 70 माओं से बढ़कर मोहब्बत करने वाला तौबा के दरवाज़े खोले हमारा मुंतज़िर है। वो इस इंतज़ार में है कि कब ये गुनाहों से भरा हुआ बंदा मेरी तरफ कदम बढ़ाए और मैं इसको पाक साफ़ कर दूं। माफ़ी के दरवाज़ों में दाखिल होकर अपने रब से लिपट जाएं और रो रो कर माफ़ी मांग लें। वो यकीनन हमें माफ़ कर देगा। अभी वक्त है, अभी दरवाज़े खुले हैं। कहीं ऐसा ना हो कि वक्त हाथ से निकल जाए और हम इतना बड़ा नुकसान कर बैठें जिसकी तलाफ़ी मुमकिन ना हो। अभी वक्त है। आएँ हम अपने गुनाहों के ज़्यादा होने पर गौर करने की बजाय अपनी रब की रहमत की वुस्अत के बारे में सोचें और अपने गुनहगार वजूदों को रब की रहमत की चादर से ढांप लें। हमारी ज़िंदगियों की शाम हो चुकी है। कोई ज़िंदगी के 20 साल गुजार चुका, कोई 30, कोई 40, कोई 50। अब आगे वक्त नहीं है हमारे पास। आप ये सोचें, ये जितने साल भी हमने गुजारे, क्या हमें इसका एहसास हुआ? वक्त बहुत तेज़ी से गुज़र रहा है। अब एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करना। अल्लाह कहता है, मैं अपने बंदे की तौबा का इंतज़ार कर रहा हूँ। तौबा करेगा मेरे दरवाज़े खुले देखेगा। जिस दिन ये तौबा करेगा मेरे दरवाज़े खुले देखेगा। जवानी में तौबा करेगा मेरी रहमत तैयार है। बुढ़ापे में तौबा करेगा मैं कबूल करूँगा। हमारा सोना रब कहता है, आ तो सही मेरे बंदे, मेरी तरफ आ तो सही।
میں تیری توبہ قبول کرنے والا ہوں۔ سونا رب کہتا ہے میرے رب بندے اتنے گناہ کر کہ آسمان تک پہنچا دے، اور پھر صرف ایک بار کہتے یا اللہ معاف کر دے، میں توبہ کرتا ہوں، میں معاف کر دوں گا۔ آئیں ہم اپنے اٹھائے ہوئے بوجھ کو اپنے روحوں سے اتار کر ہلکے پھلکے ہو جائیں۔ کیا آپ تھک نہیں گئے ان گناہوں کی گٹھڑیوں کو اٹھائے؟ کوئی 20 سال سے اٹھائے گھوم رہا ہے، کوئی 30 سال سے، کوئی 40 سے، کوئی 50 سال سے۔ اصل میں ہم عادی ہو گئے ہیں اس بوجھ کے، اس لیے ہمیں احساس نہیں کہ کتنا وزن ہم خود پر ڈالے ہوئے ہیں۔ جب ہم اس کو اتار کر ہلکے پھلکے ہوں گے تو احساس ہوگا کہ جب روح ہلکی پھلکی ہوتی ہے تو کیا محسوس ہوتا ہے۔ جب روح ایک آزاد پرندے کی طرح اڑنے لگتی ہے تو کیا محسوس ہوتا ہے۔ آئیں مل کر اپنی روحوں کو ہلکا پھلکا کریں اور اس لذت کو محسوس کریں۔ آئیں مل کر توبہ کریں، ہمارا رب ہمارا انتظار کر رہا ہے کہ ہم گناہوں کی گٹھڑیاں لے کر اس سے معافی طلب کریں اور وہ ہمیں اس بوجھ سے آزاد کر دے اور ہمیں ویسا بنا دے جیسا ہم پیدائش کے وقت تھے۔ کیا انتظار کر رہے ہیں آپ؟ آئیں اب رب کی طرف لوٹ چلیں۔ کتنے بے سکون ہیں ہم، اپنی مرضی کی زندگی گزار کے بھی سکون کو ترستے ہیں۔ ہر دوسرا بندہ ڈپریشن کا شکار ہے۔ ڈپریشن کیا ہے اور یہ کیوں ہوتا ہے؟ سورہ الرعد کی آیت نمبر 28 کا ترجمہ ہے، سن لو اللہ تعالیٰ کی یاد میں دلوں کا اطمینان ہے۔ جب رب سے دور ہو جاتے ہیں تو بے سکون ہو جاتے ہیں، ڈپریشن میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ آئیں مل کر توبہ کریں۔ جیسے حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے رب کو منا لیا تھا، ہم بھی اپنے رب کو راضی کر لیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اور اگر آپ نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اور ہمارے رب نے ان کی توبہ کو قبول کیا۔ آئیں آج مل کر ہم بھی اپنے گناہوں کی سیاہی کو اپنی ندامت کے آنسوؤں سے دھو ڈالیں۔ آپ ایک بار ندامت کے آنسو اپنے بادشاہ کے سامنے بہا کر تو دیکھیں، آپ کو ان آنسوؤں میں سب صاف نظر آنے لگے گا۔ گناہوں کی سیاہی رب کے نور کے ساتھ چمکدار روشنی بن جائے گی، آپ کی روح جگمگا اٹھے گی۔ اس کو تو ایک مکھی کے سر کے برابر آنسو چاہیے آپ کی سال ہا سال کی نافرمانیوں کو معاف کرنے کے لیے۔ آئیں ہم مل کر آنسوؤں کے دریا بہا دیں اور اس رب کائنات کی رحمتوں کے حقدار بن جائیں۔ وہ تو بڑا رحیم و کریم ہے، اور یاد رکھیں وہ منتظر ہے آپ کا، میرا، ہم سب کا، کہ کب ہم توبہ کریں۔ وہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جس کے پاس عبادت کے لیے اتنی مخلوقات ہیں کہ 70,000 فرشتوں کے گروہ کی باری قیامت تک دوبارہ نہیں آتی۔ اسے ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے، اسے ہم سے محبت ہے۔ وہ بہانے تلاش کرتا ہے کہ ہمیں معاف کر سکے، ہمیں بخش سکے۔ محبت کو بدلے میں محبت چاہیے ہوتی ہے، اور وہ محبت ہم توبہ کے دروازے سے داخل ہو کر حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ محبت حاصل کرنے کے لیے توبہ کے دروازے میں داخل ہو کر رب کو راضی کرنا ہے۔ آج تک جو بھی ہو گیا سو ہو گیا۔ آئیں ہم مل کر اسی لمحے توبہ کریں اور صاف شفاف، ہلکے پھلکے اور پرسکون ہو جائیں۔ آئیں مل کر توبہ کریں
استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبتہ عمدا و خطأ سرا و علانیۃ و اتوب الیہ۔